वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 9 के लिए उर्दू के सबक नंबर 16 की क्विक रिवीजन करवाऊंगी, ताकि जिन बच्चों की एग्ज़ाम की तैयारी अभी तक पूरी नहीं हो पाई है उन बच्चों की भी एग्ज़ाम की तैयारी 100% तरीके से पूरी हो सके कम टाइमिंग में। तो बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 16 का नाम है तिनका थोड़ी हवा से उड़ जाता है और इसके मुसन्निफ़ हैं प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब। तो बच्चों, ये जो चैप्टर है प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब के ज़रिए रूसी कहानी का उर्दू में तर्जुमा किया गया है। याद रखोगे कि ये चैप्टर रूसी कहानी थी जिसका प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब ने उर्दू में तर्जुमा किया है। तो इस सबक के ज़रिए से मुसन्निफ़ ने ऐसे लोगों के बारे में बताया है जो कि कामयाब लोगों के पीछे लगकर कामयाबी हासिल करते हैं और उन्हें लगता है कि सारी कामयाबी उन्होंने अपनी काबिलियत की बिना पर ही हासिल की है और उनके अंदर घमंड आ जाता है और वो इतना इतराने लगते हैं, मगर उन्हें ये नहीं पता होता कि ये जो इनकी कामयाबी होती है ये सिर्फ वक्ती तौर पर होती है, क्योंकि इन्होंने इस कामयाबी को दूसरों की काबिलियत की बिना पर हासिल किया होता है। अब जैसे कि आप सभी जानते हैं, एग्ज़ाम में किसी भी शायर और मुसन्निफ़ का तारुफ़ आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। तो सबसे पहले हम मुसन्निफ़ के तारुफ़ को ध्यान से समझेंगे। प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब की पैदाइश 1902 में हुई और इनका इंतकाल 1985 में हुआ। याद रहेगा सभी बच्चों को, प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब की पैदाइश 1902 और इनका इंतकाल 1985 में हुआ। सभी बच्चे क्या करेंगे, सन को याद करने के लिए इतने पार्ट का स्क्रीनशॉट लेंगे और इसकी बार बार रिवीजन करेंगे। देखो बच्चों, किसी भी चीज़ को याद करने का जो बेस्ट तरीका है वो बार बार रिपीट करना और रिवीजन ही है। सिर्फ एक बार याद करने से हमारा दिमाग उन चीज़ों को याद नहीं कर पाता है, इसलिए स्क्रीनशॉट लेकर रिवीजन ज़रूर करेंगे। अब ध्यान से सुनेंगे। प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब लखनऊ में पैदा हुए और लखनऊ से ही इन्होंने इब्तिदाई तालीम हासिल की। आला तालीम के लिए ये 1919 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यानी कि लंदन गए और यहाँ से इन्होंने जदीद तारीख़ में BA ऑनर्स किया और फ्रांसीसी ज़बान सीखी। फिर बर्लिन जाकर इन्होंने जर्मन और रूसी ज़बानें सीखी। बर्लिन जाकर हिंदुस्तान वापसी के बाद जामिया मिलिया इस्लामिया नई दिल्ली में तदरीसी और इंतिसामी उमूर से जुड़ गए, वाबस्ता हो गए। 1948 में इन्हें जामिया का वाइस चांसलर बनाया गया। आगे लिखोगे, प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब का शुमार उर्दू के बहुत ज़्यादा मशहूर नस्र निगारों में होता है, यानी कि नस्र लिखने वालों में होता है। देखो बच्चों, नस्र यानी कि लिटरेचर किसे कहते हैं, यानी कि कल्चर से रिलेटेड चीज़ों को लिखना। जैसे कि आपकी बुक है 2 पार्ट्स में डिवाइड है। एक पार्ट में नज़्म, गज़ल, रुबाइयाँ वगैरह शामिल हैं और दूसरे पार्ट में सारे ही चैप्टर हैं जिसमें कि मज़मून, कहानियाँ, किस्से वगैरह लिखे गए हैं। तो जितनी भी इंफॉर्मेटिव चीज़ें होती हैं लिटरेचर से रिलेटेड, जिसमें समाज के बारे में लिखा जाता है, इसला वगैरह, पैराग्राफ नुमा, तो उसको नस्र कहते हैं। तो प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब का शुमार उर्दू के मशहूर नस्र लिखने वालों में निगारों में होता है। वो मौरिख, ड्रामा निगार और मुतरजिम भी थे। मुतरजिम कहते हैं ट्रांसलेट करने वालों को। मुजीब साहब ने 8 ड्रामे लिखे जिनके जो नाम हैं खेती, अंजाम, खाना जंगी, हब्बा खातून, हीरोइन की तलाश, दूसरी शाम, आजमाइश और आओ ड्रामा करें हैं। प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब अपनी मनसबी जिम्मेदारियों के साथ साथ तसनीफ़ व तालीफ़ का काम भी करते थे, लिखने और लिखाने का, समझाने का। इन्होंने 200 से भी ज़्यादा मज़ामीन लिखे हैं। उर्दू और अंग्रेज़ी में इनकी 43 किताबें शाया हो चुकी हैं। जो आपकी बुक का ये जो चैप्टर है जो अभी आप पढ़ोगे, ये सबक रूसी कहानी का है और जिसका मोहम्मद मुजीब ने उर्दू में तर्जुमा किया है। पहले इसके अल्फाज मायने जान लेते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में अल्फाज मायने भी ज़रूर पूछे जाते हैं। उकाब कहते हैं एक ताकतवर और बुलंद परवाज़ शिकारी परिंदा। परवाज़ कहते हैं उड़ान को, परवाज़ है उड़ान। रसाई कहते हैं पहुँच को। सरबा फलक यानी कि बहुत ऊंचा। खसलत कहते हैं आदत को। जौहर कहते हैं खूबी या फिर कमाल को। तो सबक का खुलासा समझेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम में किसी भी चैप्टर का खुलासा अपने लफ्ज़ों में लिखने के लिए ज़रूर आएगा। इस सबक में मुसन्निफ़ ने दुनिया में ऐसे लोगों के बारे में बताया है जो दूसरों के सहारे समाज में मकाम पैदा कर लेते हैं और फिर सीना फैलाकर चलते हैं, फुलाकर चलते हैं
گویا انہوں نے ہی اپنی ذات یا قابلیت سے اس مقام کو حاصل کیا ہو، پر ایسے لوگ یہ نہیں جانتے کہ پل بھر میں وہ اپنا مقام کھو دیتے ہیں۔ اس بات کو مصنف نے عقاب اور ایک مکڑی کی کہانی کے ذریعے سے سمجھایا ہے۔ ایک تھا عقاب، گھٹاؤں کو چیرتا ہوا ایک پہاڑ پر ساگوان کے درخت پر جا بیٹھا۔ وہاں اسے ایک خوبصورت منظر دکھائی دیا، دریا، جھیلیں، سمندر، اسے سب نظر آ رہے تھے۔ اس نے خدا کا شکر ادا کیا کہ دنیا میں کوئی بلندی ایسی نہیں جہاں تک میں نہ پہنچ سکوں۔ قریب ہی مکڑی بیٹھی ہوئی تھی۔ عقاب کی بات سن کر بولی، اے عقاب، تو کیوں اپنے منہ میاں مٹھو بنتا ہے؟ کیا میں تجھ سے کچھ کم ہوں؟ عقاب نے مکڑی سے پوچھا، تو اس بلندی پر کیسے پہنچی؟ تیرے تو پر بھی نہیں ہے، کیا تو رینگتی ہوئی یہاں تک آئی ہے؟ مکڑی نے کہا، میں تیری دم سے چپک کر یہاں آئی ہوں، لیکن اب تیری مدد کے بغیر یہاں تیرے برابر کھڑی ہوں۔ تو اکیلا ہی یہاں بلند نہیں ہے، میں بھی تیرے ساتھ ہوں۔ اتنے میں ہوا کا ایک جھونکا آیا اور مکڑی پہاڑ سے زمین پر آ گری۔ عقاب اپنی جگہ بیٹھا رہا اور مکڑی پھر سے نیچے چلی گئی۔ اب بچوں اس چیپٹر کے ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں، تو ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر پڑھ کر سنانے سے پہلے سبھی بچوں کو ایک چھوٹی سی بات بتانا چاہتی ہوں کہ جن بچوں کو اسٹیشنری کے اور گفٹ آئٹمس کے بیسٹ کوالٹی کے اوریجنل اور یونیک چیزیں خریدنے کا شوق ہے بنا کسی کمیشن کے، لنک ڈسکرپشن میں ہے، آپ وہاں سے جا کر خرید سکتے ہو۔ دیکھو یہ جو جتنی بھی چیزیں ہیں بہت زیادہ خاص ہیں جو کہ عام دکانوں پر نہیں ملتی ہیں، تو اگر بائی چانس مشکل سے مل بھی جاتی ہیں تو ڈسٹریبیوٹر اس کے لیے بہت زیادہ کمیشن کھاتے ہیں، تو آپ بنا کسی کمیشن کے گھر بیٹھے سبھی بیسٹ کوالٹی کے اوریجنل پروڈکٹس کو خرید سکتے ہو۔ بچوں اس کے علاوہ دوسری چیز ہے چھوٹے بچوں کی سیفٹی کے لیے، جیسے کہ آپ اور آپ کے چھوٹے بھائی بہن کسی بھیڑ بھاڑ والے علاقے میں جاتے ہو تو اس بیلٹ کو چھوٹے بچوں کے ہاتھوں پر باندھا جاتا ہے تاکہ وہ بھیڑ بھاڑ میں ہم سے الگ نہ ہو۔ جب میں شاپنگ کرنے جاتی ہوں تو میں بھی اس بیلٹ کو اپنے بچے کے ہاتھ پر ضرور باندھتی ہوں، تو سبھی لوگ اپنے چھوٹے بچوں کی سیفٹی کے لیے اس بیلٹ کو ضرور خریدیں۔ اور یہ جو بیلٹ ہے آف لائن کہیں پر بھی اویلیبل نہیں ہے، صرف آن لائن ملتی ہے، لنک ڈسکرپشن میں ہے، آپ وہاں سے جا کر خرید سکتے ہو۔ تو اب بچوں پڑھنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ سوال نمبر 1، ساگوان کے درخت پر بیٹھ کر عقاب نے کیا سوچا؟ ساگوان کے درخت پر بیٹھ کر عقاب نے سوچا کہ پوری دنیا اس کے نظروں کے سامنے ہے اور جس بلندی تک وہ پہنچا ہے کوئی دوسرا وہاں تک نہیں پہنچ سکتا۔ اگلا سوال، عقاب نے آسمان کی طرف دیکھ کر خدا سے کیا کہا؟ جواب، اے خدا، کس طرح تیرا شکریہ ادا کروں، تو نے مجھے پرواز یعنی کہ اڑنے کی ایسی طاقت عطا کی ہے کہ دنیا میں کوئی بھی بلندی نہیں جہاں میری رسائی یعنی کہ پہنچ نہ ہو سکے۔ اگلا سوال ہے، مکڑی پہاڑ کی بلندی تک کس طرح پہنچی؟ جواب ہوگا، مکڑی عقاب کی دم پر چپک کر پہاڑ کی بلندی تک پہنچی۔ مکڑی کا انجام کیا ہوا؟ جواب ہوگا، مکڑی کو ہوا کے ایک جھونکے نے پہاڑ کی بلندی سے زمین پر لا پٹکا۔ اگلا سوال ہے، اس کہانی سے آپ کو کیا سبق ملتا ہے؟ جواب ہوگا، اس کہانی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں خود اپنے دم پر کامیاب ہونا چاہیے اور اپنی کامیابی پر ضرورت سے زیادہ اترانا نہیں چاہیے۔ فلپ سے ہے، صدیوں پرانے ساگوان کے ایک درخت پر بیٹھ گیا۔ عقاب نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، تو اس سربا فلک چوٹی پر کس طرح پہنچی؟ اتنے میں ایک طرف سے تیز و تند ہوا کا جھونکا آیا۔ غرور ان کی عقل پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ اگلا سوال ہے گرامر سے ریلیٹڈ۔ سوال 2 متضاد الفاظ ہیں۔ خوبصورت کا متضاد بدصورت، طاقت کا کمزوری، پرانا کا نیا، نزدیک کا دور، بلندی کا پستی۔ یہاں پر آپ کو محاوروں کے معنی لکھنے ہیں۔ اپنے منہ میاں مٹھو بننے کے معنی ہیں اترانا، عقل پر پردہ ڈلنا کے معنی ہے غافل ہو جانا، تاب نہ لانا یعنی کہ برداشت نہ کر پانا، سینہ پھلانا یعنی کہ بیجا اترانا یعنی کہ فضول اترانا۔ اگلا سوال ہے، اس سبق کے آخری پیراگراف کا مفہوم یعنی کہ مطلب اپنے لفظوں میں لکھیے۔ تو لکھو گے، دنیا میں مکڑی کی خصلت کے انسان بھی ہوتے ہیں جو اپنے ہنر یا قابلیت کے بغیر کسی بڑے آدمی کے سہارے بلند مقام حاصل کر لیتے ہیں
और सीना फैलाकर चलते हैं, गोया उन्होंने ये कामयाबी अपनी किसी ज़ाती सलाहियत की वजह से हासिल की है। गुरूर उनकी अकल पर पर्दा डाल देता है और वो ये नहीं जानते कि पल भर में वो भी मकड़ी की तरह ज़मीन पर आ सकते हैं।